नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कलीमुल्लाह थे और रोज़ाना अपने रब से हम कलाम होते थे। एक दिन हुक्म हुआ कि मूसा अलैहिस्सलाम जाइए और अपने से कम तर को तलाश करके ले आइए। मूसा अलैहिस्सलाम ने हुक्म खुदा से सारी कायनात छान मारी मगर अपने से कम किसी को ना पाया। शाम को खाली हाथ लौटे। अल्लाह पाक ने फरमाया, ए मूसा, अगर आप एक बकरी के बच्चे को ही ले आते तो हम आपको नबूवत से महरूम कर देते। किसी को अपने से हकीर ना समझो, क्योंकि अल्लाह ने हर किसी में कोई ना कोई खूबी ज़रूर रखी है। ये कहानी दो मुख्तलिफ सहेलियों की है जो अक्सर एक दूसरी के घर आती जाती थी। एक का नाम सलमा जबकि दूसरी का नाम राबिया था। राबिया बहुत सुघड़ थी, घर गृहस्थी, सीना परोना, अच्छा खाना पकाना वो अपनी मेका से सीख कर आई थी। यही वजह थी कि वो अपने शौहर और बच्चों की बेहतरीन देखभाल करती थी। इसके अलावा नमाज के पाबंद और तिलावत कुरान बहुत शौक़ व ज़ौक़ से करती थी। सलमा इसी वजह से राबिया की अकीदतमंद थी, क्योंकि राबिया उसे कुरान पाक पढ़ने में मदद करती थी। दोनों सूरतों की तफसील समझकर पढ़ती और अल्लाह ताला के फरमुदात और अहकामात को अपने बच्चों को सिखाने की पूरी कोशिश करती थी। एक दिन सलमा अपने कामों से फारिग होकर राबिया के घर गई। सोचा राबिया किचन में काम कर रही होगी तो सीधा किचन में चली आई। वहाँ उसने एक परेशान कुन चीज़ देखी। कुरान पाक का एक नुस्खा किचन में पड़ा देखा, जिस पर तेल के निशानात नुमायां थे, जैसे कि बार बार इसे तेल से भरे हाथों से पकड़ा गया हो। जब सहन में गई तो एक कोने में लगी तख्ती पर कुरान मजीद का एक नुस्खा पड़ा था, जिसे बुलंदी पर ना रखा गया था। राबिया आई, सलाम दुआ हुई तो वो सलमा को अपने बेडरूम में ले गई। वहाँ एक कुरान पाक का नुस्खा इसके बेड के करीब पड़ा देखा और एक राहदारी में देखा। सलमा ने सोचा यकीनन कई दफ़ा पीट होती होगी और बेअदबी होती होगी, इसे ज़रा एहसास नहीं कि कुरान पाक की कदर व मंज़िलत क्या है। दिल में गुबार सा उठा, चेहरा मुतगय्यर हो गया। राबिया ने सारा मामला भांप लिया, तभी बोली, दरअसल बच्चे छोटे हैं और बड़ा ख़ानदान है। बेतहाशा मसरूफियात में एक जगह बैठकर कुरान पाक से इस्तिफ़ादा का मौका नहीं मिलता, इसलिए जगह जगह नुस्खे कुरान रख दिए हैं। जहाँ ज़रा गुंजाइश मिलती है उठा कर पढ़ लेती हूँ। दिन भर में कई मसले पेश आते हैं और हल सिर्फ़ कुरान पाक से मिलता है। सलमा ने पूछा, क्या मसले पेश आते हैं? राबिया ने सिलसिला कलाम बढ़ाया और कहा, अल्लाह ताला ने कुरान पाक में हर मसला का हल बताया है। ये बात मेरे अबू ने मुझे बताई थी। जब मेरी शादी की तो कहा, कभी खुद को तन्हा न समझना, जब उदास हो तो कुरान पढ़ना, हर मामले में इससे पूछा करना, ये अल्लाह की नाज़िल करदा किताब तुम्हें जवाब देगी। तुम्हारा हर मसला हल करेगी। कई मसले चंद आयात से ही सुलझ जाते हैं। इन आयात पर मैंने हाइलाइटर इस्तेमाल किया है। जब मसला पेश आए तो इन सारी आयात को जल्दी से पढ़ती हूँ। कभी ज़्यादा वक्त भी लगता है और कभी खोलते ही मसले का हल सामने आ जाता है। मैं इसीलिए इन नुस्खों को तुमने अधमुड़ा और कहीं से तेल ज़्यादा भी देखा है। मसलन
کل میری نند آئی تھی، میں نے اس کی خوب مہمانداری کی، اور جب اپنے کمرے کی طرف کچھ آرام کے لیے چلی کہ اس کے کچھ تلخ باتیں کانوں میں پڑیں۔ غصے سے بری حالت ہوئی، اتنی مشقت اور پھر یہ جزا، ایسے میں خود کو کیسے سنبھالوں؟ قرآن کھولا، ایک آیت سامنے تھی، برائی کو اس نیکی سے رفع کرو جو بہترین ہو۔ میرے شوہر نے مجھے ایک قیمتی ہار تحفہ میں دیا تھا، جا کر میں نے وہ نند کو دے دیا۔ اس کی حالت دیکھنے والی تھی۔ وہ کچھ دیر دیکھتی رہی، پھر وہ رو پڑی۔ میں نے اسے گلے لگا لیا، بولی بھابھی مجھے معاف کر دیں، میں نے آپ کے بارے میں کئی طرح کی باتیں کہیں، میرے سسرال کے تلخ ماحول نے مجھے تلخ بنا دیا ہے۔ آپ واقعی بہت اچھی بھابھی ہیں، بہنوں سے بھی بڑھ کر۔ اللہ آپ کو خوش رکھے۔ میری خوش قسمتی ہے کہ آپ میری بھابھی بن کر آئیں۔ مجھے یہ سن کر سرشاری محسوس ہوئی۔ آج جب سب گھر والوں کے لیے کھانا پکایا تو اچانک میرے شوہر اپنے باس کو گھر لے آئے۔ دل میں خیال آیا کہ کیسے سب کو تھوڑا سا کھانا دے پاؤں گی۔ اتنے میں قرآن کھولا، لکھا تھا اگر شکر کرو گے تو میں بڑھا دوں گا۔ میں نے باؤل میں کھانا نکالنا شروع کیا، فریج میں دیکھا تو انڈے تھے۔ میں نے فوراً انڈے ابالنے رکھ دیے۔ دروازے کی بیل بجی اور پڑوس سے بریانی کی ڈش آ گئی۔ کچھ دن پہلے قیمہ شملہ مرچ کا سالن فریزر میں رکھا تھا، وہ نکال کر میں نے گرم کر لیا۔ سارا میز جیسے سج سا گیا۔ باس اور میاں نے سیر ہو کر کھایا اور دونوں ہی خوش لوٹ گئے، یعنی اللہ نے فوراً ہی مسئلہ حل کر دیا، بندوبست کر دیا۔ چنانچہ سلمیٰ، ہر مشکل مرحلے میں میرا رجوع اسی کی طرف ہوتا ہے۔ جب کرونا وائرس پھیلا تو میاں، بچے اور میں خود بھی اکثر بیمار رہتی تھی۔ قرآن کی آیت پڑھی، لکھا تھا استغفار کرو، بدلے میں تمہیں بارش بھی دوں گا، مال اور اولاد کو بڑھاؤں گا اور باغات اور نہریں عطا کروں گا۔ میں تو حیران رہ گئی، استغفار کے اتنے بڑے بڑے فائدے۔ سب گھر والوں کو جمع کیا، ایک دوسرے سے معافی تلافی ہوئی، پھر سوچ کر ہر اس شخص سے معافی مانگی جس سے گمان تھا کہ مجھ سے کوئی زیادتی ہوئی ہوگی، ساتھ ہی زبان سے استغفر اللہ کہتے رہے۔ سید الاستغفار کا بھی ورد کیا۔ یقین کرو کہ 3 دن کے اندر ہی اس کے اثرات ظاہر ہوئے۔ ایک خاندان سے عرصے سے ناراضگی تھی، معافی اور گلے شکوے دور ہونے کے بعد جب وہ جانے لگے تو انہوں نے ایک نجی ادارے میں سلائی ٹیچر کی خالی پوسٹ بتایا۔ میں نے چونکہ ڈپلومہ کورس کر رکھا تھا اور میرا تجربہ بھی تھا، مجھے کئی سہولیات کے ساتھ جاب ملی، اور ناراض لوگوں کے راضی ہونے سے مجھے جو دلی سکون ملا اس کا تو اندازہ ہی نہیں۔ کئی برکتوں کی بارش اور خوشیوں کے باغ گویا ہاتھ آ گئے۔ رابعہ نے بہت سادگی سے قرآن کو سینے سے محبت سے لگائے بتائی گئی۔ سلمیٰ شرمندہ تھی کہ مجھے بھی میرے والدین نے ہمیشہ سمجھایا تھا کہ قرآن کو ہی اپنا مددگار سمجھنا اور کبھی خود کو اکیلی محسوس نہ کرنا، اور سلمیٰ رہنمائی کے لیے نہ جانے کس کے در پر بھٹکتی رہی تھی۔ دل کا غبار ندامت میں ڈھلا تو آنسوؤں کی صورت نکلا۔ کاش قرآن کی ظاہری رکھ رکھاؤ جتنی ہی توجہ اس کی روح اور اصل پیغام پر ہم نے دی ہوتی تو ہم کو قرب الہی نصیب ہوتا اور دکھوں کی گٹھریاں آج اٹھائے نہ پھرتے۔ سلمیٰ نے پکا ارادہ کر لیا کہ اس کتاب کو مقدس جان کر اسے اونچے سے اونچا رکھنے میں اس کے اصل پیغام کو فراموش نہ کرے گی، بلکہ اسے پڑھے گی اور رہنمائی حاصل کرے گی۔ کاش ہم سب مسلمان بھی خواب غفلت سے جاگ جائیں۔ حق تو 1400 سال قبل آ گیا تھا، ہم اسے پہچان لیں اور بھٹکتے نہ پھریں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔